नमाज की हालत में अगर शौहर बीवी को हमबिस्तरी के लिए बुलाए तो बीवी को क्या करना चाहिए? क्या नमाज को तोड़कर शौहर की बात मान लेनी चाहिए या नमाज को जारी रखना चाहिए? क्या शौहर के हक़ को मुकद्दम रखा जाए या अल्लाह के हुजूर झुके रहने को? आज की वीडियो में मैं आपको वो बातें बताऊंगी जो शायद आपने कभी न सुनी हो। वो बातें जो हमारे घरों के सुकून और हमारी इबादत के वक़ार से जुड़ी हुई हैं। क्या आप जानती हैं कि इस मामले में नबी अकरम ने क्या फरमाया? क्या आप जानती हैं कि फरिश्ते किस पर लानत भेजते हैं? क्या आप जानती हैं कि एक औरत की नमाज और शौहर के हक के दरमियान कैसे फैसले किए गए हैं? अगर नहीं जानती तो मेरे साथ जुड़ी रहिए, क्योंकि आज हम इस राज से पर्दा उठाने वाले हैं। आज हम उन बातों को जानेंगे जो नमाज और शौहर के हक के दरमियान तवाज़ुन को बरकरार रखती है। आज हम जानेंगे कि क्या एक बीवी के लिए नमाज को तोड़ना अफजल है या शौहर के हक को पूरा करना। क्या आप तैयार हैं उस हकीकत को जानने के लिए जो शायद आपके दिलो दिमाग को झंझोड़ कर रख दे? क्या आप उस राज से पर्दा उठाने के लिए तैयार हैं जो नमाज, शौहर के हक और फरिश्तों की लानत के दरमियान जुड़ा हुआ है? तो आइए आज हम इस मौजू की गहराई में उतरकर उन बातों को जानने की कोशिश करते हैं जो हमारी इबादत और घरेलू जिंदगी के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करती है। क्या आप तैयार हैं? प्यारी बहनों, ये राज की बातें बताने से पहले मैं आप लोगों को कुछ मियाँ बीवी की जिंदगी के बारे में ऐसी गहरी, हैरान कुन और रूह को झंझोड़ देने वाली मालूमात फराहम करना चाहती हूँ जो शायद आपने पहले कभी न सुनी हो। मियाँ बीवी का रिश्ता वो मुकद्दस बंधन है जिसकी बुनियाद अल्लाह के हुक्म से कायम की जाती है। यह रिश्ता महज जिस्मों का मिलाप नहीं, बल्कि यह दो रूहों, दो दिलों और दो जिंदगियों के मिलने का नाम है। लेकिन क्या आपने कभी गौर किया है कि शौहर को अपनी बीवी के साथ कैसे रहना चाहिए? क्या आप जानती हैं कि एक शौहर के नरम लहजे में कहे गए चंद मोहब्बत भरे अल्फाज उसकी बीवी के दिल की गहराइयों को कैसे सुकून बख्शते हैं? क्या आपने कभी महसूस किया कि जब एक शौहर अपनी बीवी के माथे पर मोहब्बत से बोसा देता है तो उस बोसे की तासीर उसके दिल के गमों को ऐसे खत्म कर देती है जैसे तेज हवा खुश्क पत्तों को उड़ा ले जाती है? क्या आप जानती हैं कि जब शौहर अपनी बीवी को नरमी से थामकर उसके गालों पर मोहब्बत भरे लम्स से हाथ फेरता है तो उस लम्स की गर्मी बीवी के दिल की सारी बर्फ को पिघला कर रख देती है? शौहर को चाहिए कि वो अपनी बीवी को अपनी जिंदगी की सबसे कीमती दौलत समझे। उसे वो इज्जत दे, वो मोहब्बत दे, वो उल्फत दे, जिससे उसे महसूस हो कि वो सिर्फ शौहर की बीवी ही नहीं बल्कि उसके दिल की धड़कन भी है। और क्या आप जानती हैं कि शौहर का अपनी बीवी से मोहब्बत से पेश आना, उसके दिल को तसल्ली देना, उसे करीब करना, उसके गालों पर बोसा देना, उसे सीने से लगाना, ये सब अल्लाह के नजदीक इतना महबूब अमल है कि फरिश्ते भी ऐसी मोहब्बत को देखकर रहमतों की दुआएं करते हैं। और जब हम बिस्तरी की बात आती है तो ये महज जिस्मों का मिलाप नहीं, बल्कि ये दिलों की गहराइयों में उतरने, रूहों को करीब करने, जज्बात को एक दूसरे में जज्ब करने का अमल है। क्या आप जानती हैं कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जब शौहर अपनी बीवी के पास हमबिस्तरी के लिए जाए तो सबसे पहले उसे अपने लम्स से मुतमिन करे, उसके दिल की बातें सुने, उसके कानों में मोहब्बत भरे अल्फाज सरगोशी करे। क्या आपने कभी सोचा कि जब शौहर अपनी बीवी के बालों को मोहब्बत से छूता है, उसके चेहरे को अपने हाथों में लेकर उसे प्यार से चूमता है, उसके दिल में ऐसी मोहब्बत की लहरें दौड़ जाती हैं जो उसके दिल के सारे गिले, शिकवे, नाराजगियां और गमों को बहाकर ले जाती हैं। हम बिस्तरी के लम्हात में शौहर को चाहिए कि वो बीवी को महज जिस्मानी सुकून न दे, बल्कि उसके दिल को भी अपने करीब लाए, उसकी आंखों में झांक कर उसे ये एहसास दिलाए कि वो उसकी जिंदगी का सबसे कीमती तोहफा है। क्या आप जानती हैं कि जब एक शौहर हमबिस्तरी के दौरान अपनी बीवी के कानों में सरगोशी करता है कि तुम मेरे लिए सब कुछ हो, तो उसके इन चंद अल्फाज में इतनी तासीर होती है कि वो औरत अपनी तमाम परेशानियां, अपने सारे दुख, अपनी सारी तकलीफें भूलकर उस लम्हे को अपने दिल में ऐसे बसा लेती है जैसे प्यासा पानी के हर कतरे को जज्ब कर लेता है। और क्या आप जानती हैं कि हमबिस्तरी के दौरान शौहर का अपनी बीवी के साथ नरमी से पेश आना,
उसे इज्जत देना, उसे अहमियत देना, उसे ये एहसास दिलाना कि वो उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी है। ये अमल अल्लाह के यहाँ इतना महबूब है कि फरिश्ते उस जोड़े पर रहमतों के फूल बरसाते हैं, और यही वो लम्हात होते हैं जिनमें अल्लाह की रजा पोशीदा होती है। लेकिन ये सब कुछ बताने के बाद आखिर में मैं आपको वो बात बताऊंगी जो शायद आपने कभी न सुनी हो। वो राज जो मियाँ बीवी के दरमियान निहायत अहम है। जब शौहर अपनी बीवी को नमाज के दौरान हमबिस्तरी के लिए बुलाए तो बीवी को क्या करना चाहिए? क्या नमाज को तोड़कर शौहर की बात मान लेनी चाहिए या नमाज को जारी रखना चाहिए? क्या शौहर के हक को तरजीह दी जाए या अल्लाह के हक को? ये सब कुछ आपको आज की वीडियो में बताऊंगी। क्या आप तैयार हैं वो राज जानने के लिए? क्या आपका दिल भी बेकरार हो चुका है ये सुनने के लिए? तो मेरे साथ रहिए, क्योंकि आज आपको वो बात बताऊंगी जो शायद आपने पहले कभी ना सुनी हो। प्यारी बहनों, ये राज की बातें बताने से पहले मैं आप लोगों को कुछ मियाँ बीवी की जिंदगी के बारे में ऐसी गहरी और दिल को छू लेने वाली बातें बताना चाहती हूँ जो आपके दिलों को मोहब्बत, उल्फत और सुकून से भर देंगी। मियाँ बीवी का रिश्ता अल्लाह की तरफ से अता की गई वो कीमती नेमत है जिसकी कदर करना हर शौहर और हर बीवी पर फर्ज है। शौहर को चाहिए कि वो अपनी बीवी को अपनी जिंदगी का सबसे अहम हिस्सा समझे, उसे ये एहसास दिलाए कि वो महज एक औरत नहीं बल्कि उसके दिल का चयन, उसकी आंखों का सुकून और उसके दिल की धड़कन है। जब शौहर अपनी बीवी को नरमी से अपने करीब करता है, उसके बालों में अपनी उंगलियों से मोहब्बत भरे लम्स देता है, उसके चेहरे पर अपने होठों से बोसा देता है, तो उस लम्हे बीवी का दिल अपने शौहर की मोहब्बत में ऐसे डूब जाता है जैसे चांदनी रात में समुंदर की लहरें अपनी गहराइयों में चांद को समो लेती हैं। शौहर को चाहिए कि वो हमबिस्तरी से पहले अपनी बीवी के दिल को सुकून दे, उसके कानों में मोहब्बत भरे अल्फाज सरगोशी करे, उसके हाथों को अपने हाथों में थामे, उसे अपनी बाहों में लेकर अपने दिल की धड़कनें सुनाए, क्योंकि बीवी का दिल उसी वक्त मुतमिन होता है जब वो अपने शौहर के दिल की धड़कनों को अपने दिल के करीब महसूस करती है। एक शौहर जब हमबिस्तरी के लिए अपनी बीवी के पास आता है तो उसका मकसद सिर्फ अपनी ख्वाहिशात की तकमील नहीं होना चाहिए, उसका मकसद अपनी बीवी के दिल को वो सुकून देना होना चाहिए जो उसे किसी और अमल से नहीं मिल सकता। बीवी को अपने शौहर के लम्स में वो सुकून, वो राहत, वो मोहब्बत महसूस होनी चाहिए जो उसे दुनिया की किसी और चीज में नहीं मिल सकती। शौहर को चाहिए कि वो हमबिस्तरी से पहले अपनी बीवी के माथे को अपने हाथों में लेकर उसके माथे पर बोसा दे, उसके कानों में ये कहे कि तुम मेरे दिल की सबसे बड़ी ख्वाहिश हो, उसके गालों पर अपने होठों से मोहब्बत का बोसा सब्त करे ताकि उसके दिल के सारे गम, सारे दुख, सारी तकलीफें लम्हों में खत्म हो जाएं। क्योंकि औरत के दिल की तस्कीन सिर्फ हमबिस्तरी में नहीं बल्कि उस मोहब्बत भरे लम्स में पोशीदा है जो उसके दिल को मुतमिन कर दे, उसे ये एहसास दिलाए कि वो अपने शौहर की जिंदगी की सबसे कीमती अमानत है। हमबिस्तरी के लम्हात में शौहर को चाहिए कि वो बीवी के साथ नरमी से पेश आए, उसके जज्बात को महसूस करे, उसे इज्जत दे, उसे ये यकीन दिलाए कि वो उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी है। जब शौहर हमबिस्तरी के दौरान अपनी बीवी के हाथों को अपने हाथों में लेकर उसे ये एहसास दिलाए कि वो उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी मोहब्बत है, तो बीवी के दिल के अंदर मोहब्बत की वो लहर दौड़ती है जो उसके दिल के सारे गमों को बहा कर ले जाती है। उसके कानों में मोहब्बत भरे अल्फाज सुनाना, उसके चेहरे पर नरमी से हाथ फेरना, उसके बालों को छूना, उसके माथे पर बोसा देना, ये सब वो लम्हात हैं जिनमें मोहब्बत की गहराई और अल्लाह की रजा पोशीदा है। और यही वो लम्हात हैं जिनमें एक शौहर अपनी बीवी के दिल को मुकम्मल तौर पर अपने करीब कर लेता है। और मेरे मोहतरम भाइयों, शौहर को चाहिए कि जब वो अपनी बीवी के करीब आने का इरादा करे तो वो उसके दिल के जज्बात को महसूस करे, उसकी कैफियत को समझे, उसके दिल की धड़कनों को अपने लम्स से मुतमीन करे। हमबिस्तरी सिर्फ जिस्मानी अमल नहीं बल्कि ये दो दिलों के दरमियान मोहब्बत, उल्फत और सुकून का वो पल है जो दो जानों को एक बना देता है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, वो तुम्हारी पोशाक है और तुम उनकी पोशाक हो। ये पोशाक महज जिस्मों को ढांपने के लिए नहीं
بلکہ یہ دو روحوں کے درمیان قربت، محبت اور تحفظ کا وہ رشتہ ہے جس کے بغیر انسان کا وجود ادھورا رہ جاتا ہے۔ شوہر کو چاہیے کہ جب وہ اپنی بیوی کے قریب آنے کا ارادہ کرے تو اسے نرمی، محبت اور شفقت کے ساتھ اپنے قریب لائے۔ عورت کا دل اس وقت تک ہم بستری کے لیے آمادہ نہیں ہوتا جب تک اسے اپنے شوہر کے لمس میں وہ گرمی، وہ محبت اور وہ چاہت محسوس نہ ہو جو اس کے دل کے اندر کی سردیوں کو پگھلا دے۔ شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنے ہاتھوں کو نرمی سے بیوی کے بالوں پر پھیرے، اس کی پیشانی پر محبت سے بوسہ دے، اس کے کانوں میں سرگوشی کرے کہ تم میری زندگی کی سب سے قیمتی دولت ہو، تاکہ اس کے دل کا ہر بند دروازہ کھل جائے، اس کے جسم کا ہر حصہ شوہر کے لمس کو محسوس کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، تم میں سے کوئی بھی جب اپنی بیوی کے پاس جائے تو پہلے اس کے ساتھ کھیل کود کرے، اس کے دل کو سکون دے، اسے اپنے قریب کرے، پھر ہم بستری کرے۔ کیا آپ نے کبھی محسوس کیا کہ جب شوہر اپنی بیوی کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے کر نرمی سے چومتا ہے، اس کے گالوں پر محبت سے ہاتھ پھیرے، اس کی پیشانی کو اپنے ہونٹوں سے چھوتا ہے، تو اس کے اندر کی ساری بے چینی، ساری تھکن اور سارا غم پل بھر میں ختم ہو جاتا ہے؟ جیسے تیز آندھی میں اڑتے ہوئے پتے اچانک بارش کی پہلی بوند پر سکون پا لیتے ہیں، ویسے ہی عورت اپنے شوہر کے لمس میں اپنے سارے غم بھلا دیتی ہے۔ شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کے قریب آنے سے پہلے اسے مکمل طور پر اپنی باہوں میں لے، اسے نرمی سے سینے سے لگا کر اس کے دل کی دھڑکنوں کو محسوس کرے، اس کے کانوں میں سرگوشی کرے کہ تم میرے لیے سب کچھ ہو، تاکہ اس کے دل کا ہر خوف ختم ہو جائے، اس کے جسم کا ہر حصہ سکون محسوس کرنے لگے۔ ہم بستری کے لمحات میں شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کو مکمل طور پر مطمئن کرے، بیوی کی آنکھوں میں جھانک کر اسے وہ الفاظ سنائے جو اس کے دل کی گہرائیوں کو پرسکون کر دیں، اسے اپنے ہاتھوں سے محبت بھرے انداز میں سہلائے، اس کے ماتھے پر اپنے ہونٹوں سے بوسہ دے، اس کے گالوں پر محبت سے چومے، تاکہ اس کے دل کی دھڑکنیں تیز ہو جائیں، اس کے جسم میں محبت کی لہر دوڑ جائے، کیونکہ عورت کے دل کی تسکین اس کے شوہر کے نرم لمس میں ہے۔ اللہ نے شوہر کو بیوی کے لیے ایک ایسا سائبان بنایا ہے جو اس کے جسم اور روح دونوں کو تحفظ فراہم کرتا ہے۔ شوہر کو چاہیے کہ وہ ہمبستری کے دوران اپنی بیوی کو یہ احساس دلائے کہ وہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہے، اس کا دل اسی کے لیے دھڑکتا ہے، اس کی باہوں میں سکون کا وہ سمندر ہے جس کی لہروں میں وہ خود کو محفوظ سمجھتی ہے۔ ہمبستری کے دوران شوہر کو اپنی بیوی کے کانوں میں سرگوشی کرنی چاہیے، اسے یہ کہنا چاہیے کہ تم میری جنت ہو، تم میرے دل کی راحت ہو، تاکہ اس کے دل کے اندر کے سارے گلے، شکوے، ناراضگیاں اور غموں کے بادل پل بھر میں ختم ہو جائیں، کیونکہ ہم بستری میں صرف جسم کا ملنا نہیں بلکہ دو دلوں کا، دو روحوں کا اور دو زندگیوں کا ایک دوسرے میں سما جانا ہوتا ہے۔ جب شوہر اپنی بیوی کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لے کر اسے پیار سے چومتا ہے، اس کے گالوں پر اپنے ہونٹ رکھتا ہے، اس کی آنکھوں کو اپنے ہونٹوں سے چھوتا ہے، تو وہ لمحات ان دونوں کے درمیان محبت کی ایک ایسی یاد بن جاتے ہیں جو قیامت تک ان کے دلوں میں زندہ رہتی ہے۔ یہی وہ لمحات ہیں جب شوہر اور بیوی کی روحیں ایک ہو جاتی ہیں، دلوں کے درمیان کی ساری دوریاں ختم ہو جاتی ہیں اور محبت کا وہ پل بنتا ہے جو کبھی نہیں ٹوٹتا۔ اور یہی اللہ کو پسند ہے کہ اس کا بندہ اپنی بیوی کے دل کو سکون دے، اس کے جذبات کی قدر کرے، اس کے دل کو اپنے دل کے قریب کرے، تاکہ ان کی محبت میں اللہ کی رضا شامل ہو جائے۔ پیاری بہنوں، یاد رکھو کہ بیوی کو اپنے شوہر کے ساتھ ایسے پیش آنا چاہیے جیسے نرم ہوا درختوں کو سہلاتی ہے۔ بیوی کے الفاظ شوہر کے دل کو سکون دینے والے ہونے چاہیے، اس کی باتیں شوہر کے غموں کو مٹانے والی ہونی چاہیے۔ ایک عورت کا اصل حسن اس کی نرم مزاجی میں ہے، اس کی باتوں کی مٹھاس میں ہے، اس کی وفاداری میں ہے۔ جب بیوی اپنے شوہر کے ساتھ پیار سے بات کرتی ہے، اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھیری رکھتی ہے، تو شوہر کے دل کی ہر ٹوٹ پھوٹ ایسی جڑتی ہے جیسے بارش کے بعد زمین کی پیاس بجھ جاتی ہے۔ بیوی کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر کی ہر خوشی میں شریک ہو، اس کے غم کو اپنے سینے میں جگہ دے، اس کے دل کے زخموں کو اپنے الفاظ کی مٹھاس سے بھر دے۔ عورت کا اصل حسن اس کے چہرے پر نہیں بلکہ اس کی باتوں کے سریلے پن میں ہے۔
وہ شوہر کے دل میں اسی وقت گھر کر سکتی ہے جب وہ اس کے ساتھ محبت بھرے لہجے میں پیش آئے، جب وہ اس کے دل کی ہر دھڑکن کو اپنے دل میں محسوس کرے۔ میرے محترم بھائیوں، شوہر کے لیے بیوی اس پھول کی مانند ہے جسے اگر نرمی سے چھوا جائے تو وہ مہکنے لگتا ہے، اور اگر سختی سے پکڑا جائے تو وہ مرجھا جاتا ہے۔ ایک شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کے دل کی کیفیت کو سمجھے، اس کے جذبات کی قدر کرے، اس کے آنسوؤں کو اپنی انگلیوں سے پونچھے، اس کے دل کے اندر کی ہر چیخ کو اپنے کانوں سے سنے۔ شوہر کا اصل فرض صرف بیوی کو کمانا کھلانا نہیں، بلکہ اس کے دل کو محبت کے لمس سے مطمئن کرنا بھی ہے۔ جب شوہر اپنی بیوی کو یہ احساس دلاتا ہے کہ وہ اس کی زندگی کی سب سے قیمتی امانت ہے، تو اس لمحے بیوی کے دل کی ہر الجھن ختم ہو جاتی ہے۔ شوہر کو چاہیے کہ وہ اپنی بیوی کے دل میں محبت کی جڑوں کو ایسے مضبوط کرے جیسے زمین میں درخت کی جڑیں مضبوطی سے گڑی ہوتی ہیں۔ شوہر کا ہر لمس، ہر نظر، ہر بات اس کی بیوی کے دل کو وہ سکون دے جو سمندر کی لہروں کو دیکھ کر ایک پریشان مسافر کو ملتا ہے۔ پیاری بہنوں، یہاں پر میں آپ کو ایک ایسی حکایت سناتی ہوں جو آپ کے دلوں کو جھنجھوڑ کر رکھ دے گی۔ ایک دن ایک عورت ایک بزرگ کے پاس آئی۔ اس کے چہرے پر مایوسی کی لکیریں تھیں، آنکھوں میں تھکن کے سائے تھے، اور دل کی کیفیت ایسے تھی جیسے کوئی طوفان اس کے دل کو چیر کر گزر گیا ہو۔ بزرگ نے اسے غور سے دیکھا اور کہا، بیٹی، تیرے چہرے پر اداسی کی گرد کیوں چھائی ہوئی ہے؟ تیرے ہونٹوں پر خاموشی کی زنجیر کیوں بندھی ہوئی ہے؟ عورت نے روتے ہوئے کہا، اے بزرگ، میرا شوہر مجھ سے دور ہو چکا ہے۔ اس کی محبت میرے دل کے لیے وہ بادل بن چکی ہے جو برسنے کی بجائے میرے دل کے آنگن میں سوکھی ہواؤں کی لو چلاتا ہے۔ وہ مجھ سے بات نہیں کرتا، وہ مجھ سے دور رہتا ہے، وہ میرے وجود کو نظر انداز کرتا ہے۔ بزرگ نے ایک سوکھے پتے کو ہاتھ میں اٹھایا اور اس عورت کے سامنے کر دیا۔ بیٹی، یہ پتا دیکھ، جب یہ درخت پر تھا تو ہرا بھرا، تازہ اور خوشبو سے بھرا ہوا تھا، مگر جب یہ درخت سے جدا ہوا، جب اس کا رشتہ اپنے اصل سے ختم ہو گیا، تو یہ سوکھ کر بے جان ہو گیا۔ تیرے شوہر کا دل بھی اس درخت کی مانند ہے جو محبت کے پانی سے سیراب ہونے کی بجائے سوکھ چکا ہے۔ تو اپنی محبت کے جذبات کو نرمی سے اس کے دل پر بکھیر، اسے وہ لمس دے جو اس کے دل کی سوکھی زمین کو نرم کر دے۔ اپنے الفاظوں کی بارش سے اس کے دل کی بنجر زمین کو سیراب کر۔ تو اس کے دل کو اپنے الفاظ کی مٹھاس سے یوں بھگو دے جیسے بہار کی پہلی بارش سوکھی زمین کو بھگو دیتی ہے۔ عورت نے آنسو پونچھتے ہوئے کہا، مگر اے بزرگ، میں تو اسے ہر روز اپنے دل کی گہرائیوں سے محبت کرتی ہوں۔ بزرگ نے پتے کو ہوا میں اچھالتے ہوئے کہا، بیٹی، محبت صرف لفظوں میں نہیں بلکہ لمس میں، آنکھوں میں، نرمی میں، قربت میں اور سکون دینے والے لمحات میں پوشیدہ ہوتی ہے۔ تیرے شوہر کے دل کا درخت سوکھ چکا ہے، تو اپنی محبت کی نرم پھوار سے اس کی جڑوں کو سیراب کر، اپنے لمس کو اس کے دل کی بنجر زمین پر ایسے پھیلا جیسے بارش کے قطرے سوکھی زمین پر گرتے ہیں۔ اپنے الفاظوں کی مٹھاس کو اس کے دل میں ایسے جذب کر دے جیسے شجر اپنے پتوں میں بارش کی بوندوں کو جذب کر لیتا ہے۔ عورت نے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے پتے کو اٹھایا اور دل ہی دل میں عہد کر لیا کہ وہ اپنے شوہر کے دل کی سوکھی زمین کو محبت کے سمندر میں بہا دے گی۔ وہ اس کے دل کو اپنے لمس سے ایسے چھوئے گی جیسے ہوا درختوں کی ٹہنیوں کو چھوتی ہے۔ وہ اپنے الفاظوں کی شیرینی کو اس کے کانوں میں یوں انڈیلے گی جیسے چاندنی رات میں چاند کی روشنی ہر سمت پھیلتی ہے، اور وہ اس کے چہرے پر اپنے ہاتھوں سے محبت کی ایسی نرمی بکھیرے گی کہ اس کے دل کی ہر سوکھی شاخ ہری بھری ہو جائے گی۔ یہی وہ لمحات ہوتے ہیں جو ایک بیوی کے دل کو اس کے شوہر کی قربت کا احساس دلاتے ہیں، جو اس کے دل کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ وہ اس کے لیے سب کچھ ہے، اس کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہے۔ پیاری بہنوں، نماز وہ عظیم عبادت ہے جس کے ذریعے انسان اپنے خالق سے ملاقات کرتا ہے۔ یہ وہ مقدس لمحہ ہے جب بندہ اپنی پیشانی کو زمین پر رکھ کر اپنے رب کے حضور جھکتا ہے، اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے، اپنے دل کی گہرائیوں کو اپنے اللہ کے سامنے بچھا دیتا ہے۔ نماز کوئی عام عبادت نہیں
بلکہ یہ اللہ کی طرف سے انسان کے لیے وہ عظیم تحفہ ہے جو اسے معراج کی رات میں دیا گیا۔ وہ رات جب نبی اکرم کو اللہ نے اپنے قریب بلایا، آسمانوں کی سیر کروائی اور اپنے محبوب نبی کو سب سے بڑی خوشخبری نماز کی صورت میں عطا کی۔ نماز اللہ اور بندے کے درمیان ایک ایسا راز ہے جو فرشتوں کو بھی معلوم نہیں۔ یہ وہ عبادت ہے جس میں انسان اللہ کے سامنے جھک کر اپنی عاجزی، اپنی بے بسی، اپنی کمزوری اور اپنی امیدوں کو اس کے حضور پیش کرتا ہے۔ نماز کا ہر عمل دل کو سکون، روح کو راحت اور زندگی کو برکتوں سے بھر دیتا ہے۔ جب بندہ اپنے قدموں کو سیدھا کر کے قیام میں کھڑا ہوتا ہے تو اس کی روح اللہ کے حضور عاجزی کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے۔ جب وہ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر تکبیر کہتا ہے تو اس کی روح اللہ کی عظمت کے سامنے اپنے سارے غرور کو خاک میں ملا دیتی ہے۔ جب وہ رکوع میں جھکتا ہے تو اس کے گناہوں کا بوجھ اس کے کندھوں سے اترنے لگتا ہے، اور جب وہ سجدے میں اپنی پیشانی کو زمین پر رکھتا ہے تو اس لمحے وہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہو جاتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی محسوس کیا کہ جب پیشانی زمین پر لگتی ہے تو دل کی دھڑکنیں اللہ کے حضور چیخ چیخ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگتی ہیں؟ نماز اللہ کے قرب کا وہ دروازہ ہے جسے کھول کر بندہ اپنی ساری پریشانیوں کو اللہ کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب آسمانوں کے فرشتے بھی انسان کے سجدوں پر رشک کرتے ہیں۔ یہ وہ لمحہ ہے جب انسان کا دل اللہ کی رحمت کے سامنے ایسے جھکتا ہے جیسے پیاسا پرندہ بارش کی پہلی بوند پر جھکتا ہے۔ نماز اللہ کی وہ رحمت ہے جس کے ذریعے بندہ اپنے گناہوں کو یوں دھو ڈالتا ہے جیسے بہتا ہوا پانی اپنے راستے کی ہر گندگی کو صاف کر دیتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اگر کسی کے دروازے پر ایک نہر ہو اور وہ روزانہ 5 مرتبہ اس نہر میں نہائے تو کیا اس کے جسم پر کوئی میل باقی رہے گی؟ صحابہ نے عرض کیا، نہیں یا رسول اللہ۔ نبی نے فرمایا، بس یہی مثال 5 نمازوں کی ہے۔ نماز وہ عظیم خزانہ ہے جس کے ذریعے بندہ اپنے دل کی گہرائیوں میں چھپی ہوئی ہر تکلیف کو اللہ کے حضور پیش کر دیتا ہے۔ وہ اپنے آنسوؤں کو بہا کر اللہ کے دربار میں اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے۔ وہ اپنے دل کی ہر فریاد کو اللہ کے سامنے رکھ کر اپنے دل کے بوجھ کو ہلکا کر لیتا ہے۔ نماز وہ روشنی ہے جس سے زندگی کی ہر تاریکی ختم ہو جاتی ہے۔ نماز وہ رحمت ہے جس کے ذریعے بندہ اللہ کے قرب کو محسوس کرتا ہے۔ نماز وہ تسکین ہے جس سے دل کی ہر بے چینی ختم ہو جاتی ہے۔ نماز وہ پل ہے جس کے ذریعے بندہ اپنی زندگی کے ہر غم، ہر پریشانی اور ہر الجھن کو اللہ کے دربار میں پیش کرتا ہے۔ نماز کی عظمت کا یہ عالم ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب نبی کو معراج پر بلا کر نماز کا تحفہ دیا۔ نماز اللہ کے قرب کی وہ سیڑھی ہے جس کے ذریعے بندہ اپنے رب کے دربار تک پہنچتا ہے۔ نماز وہ راج ہے جس کے ذریعے بندہ اپنے دل کی ہر فریاد کو اللہ کے سامنے رکھتا ہے۔ جب بندہ اپنی پیشانی کو زمین پر رکھتا ہے تو اس کے دل کے بوجھ ایسے اتر جاتے ہیں جیسے خزاں کے موسم میں درختوں کے پتے زمین پر گرتے ہیں۔ نماز اللہ کے حضور اپنے گناہوں کا اعتراف کرنے کا وہ لمحہ ہے جس میں بندہ اپنے آنسوؤں کو اللہ کی رحمت کی چادر میں لپیٹ کر اللہ کے سامنے اپنے دل کی ہر دعا پیش کرتا ہے۔ پیاری بہنوں، نماز محض چند رکعتوں کا مجموعہ نہیں بلکہ یہ اللہ کے حضور اپنی بندگی کا وہ اقرار ہے جس میں بندہ اپنے ہر گناہ کو اللہ کے سامنے رکھ کر اپنے دل کی گہرائیوں سے استغفار کرتا ہے۔ نماز کی ہر رکعت دل کی جھنگ آلودہ دیواروں کو صاف کر دیتی ہے۔ نماز کا ہر سجدہ روح کی گندگی کو دھو ڈالتا ہے۔ نماز کا ہر قیام اللہ کے سامنے اپنی بے بسی اور عاجزی کو پیش کرنے کا وہ لمحہ ہے جس میں بندہ اپنی ہر امید کو اللہ کی رحمت کے سپرد کر دیتا ہے۔ نماز اللہ کے قرب کا وہ راستہ ہے جس پر چل کر بندہ اپنے رب سے وہ سب کچھ مانگتا ہے جو اس کے دل کے اندر چھپا ہوتا ہے۔ نماز وہ سکون ہے جس سے دل کی ہر بے چینی ختم ہو جاتی ہے۔ نماز وہ روشنی ہے جس سے زندگی کے ہر اندھیرے کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ نماز وہ راحت ہے جس سے دل کی ہر تڑپ، ہر پیاس اور ہر بے چینی ختم ہو جاتی ہے۔ پیاری بہنوں، نماز اللہ کے حضور جھکنے، اپنے گناہوں کا اعتراف کرنے اور اپنے دل کی ہر فریاد کو اللہ کے دربار میں پیش کرنے کا وہ عمل ہے
जिसके जरिए बंदा अपने दिल की तमाम परेशानियों को अल्लाह के सामने रख कर अपने दिल का बोझ हल्का कर लेता है। लेकिन अगर नमाज के दौरान शौहर अपनी बीवी को हमबिस्तरी के लिए बुलाए तो बीवी को क्या करना चाहिए? ये एक निहायत अहम सवाल है जिसका जवाब कुरान और सुन्नत में मौजूद है। अल्लाह ने शौहर को बीवी का हाकिम बनाया है, उसके हुकूक की अदायगी को फर्ज करार दिया है और नमाज अल्लाह की बंदगी का वो अमल है जिसमें बंदा अपने रब के सामने अपने दिल को झुकाकर अपने वजूद को उसकी रजा के ताबे कर देता है। लेकिन अगर नमाज के दौरान शौहर अपनी बीवी को हमबिस्तरी के लिए बुलाता है तो यहाँ एक औरत पर दो हुकूक आ जाते हैं। एक अल्लाह का हक जो नमाज की सूरत में उस पर फर्ज है और दूसरा शौहर का हक जिसकी अदायगी बीवी पर लाजिम है। अगर शौहर नमाज के दौरान अपनी बीवी को हमबिस्तरी के लिए बुलाता है तो बीवी को सबसे पहले देखना चाहिए कि उसकी नमाज कौन सी है। अगर वो फर्ज नमाज है तो उसे नमाज को जारी रखना चाहिए क्योंकि फर्ज नमाज को तोड़ना जायज नहीं। अल्लाह के नजदीक फर्ज नमाज की अहमियत बहुत ज्यादा है क्योंकि ये उसकी रजा और क़ुर्बत का जरिया है। लेकिन अगर वो नफल नमाज है तो बीवी के लिए बेहतर ये है कि वो नमाज को तोड़ दे और अपने शौहर के पास जाए, क्योंकि नफल नमाज को तोड़कर शौहर के हक़ की अदायगी को फौकियत देना अफजल है। नफल नमाज को बाद में दोबारा पढ़ा जा सकता है, मगर शौहर के दिल की तस्कीन को नजरअंदाज करना उसकी दिल आजारी के मुतरादिफ हो सकता है। यहाँ एक बात और गौर तलब है कि अल्लाह ने बीवी को शौहर की रजा के ताबे रहने का हुक्म दिया है। अगर शौहर हमबिस्तरी के लिए बुलाता है और बीवी उसे नजरअंदाज कर देती है तो शौहर के दिल में बीवी के लिए नाराजगी पैदा हो सकती है जो उन दोनों के दरमियान फासले बढ़ा सकती है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर शौहर अपनी बीवी को हमबिस्तरी के लिए बुलाए और वो बगैर किसी माकूल उज्र के इनकार कर दे तो फरिश्ते उस पर लानत भेजते हैं। यहाँ ये बात वाज़ेह हो जाती है कि बीवी के लिए जरूरी है कि वो शौहर की मोहब्बत और तस्कीन को अहमियत दे ताकि उनके दिलों के दरमियान मोहब्बत और उल्फत का रिश्ता कायम रहे। नमाज अल्लाह के साथ राज और नियाज का वो लम्हा है जिसमें बंदा अपने रब के करीब हो जाता है। लेकिन अगर उस लम्हे शौहर अपनी बीवी को हमबिस्तरी के लिए बुलाता है तो बीवी को चाहिए कि वो नरमी के साथ शौहर को ये कहे कि वो फर्ज नमाज में मसरूफ है और नमाज के बाद फौरन उसके पास आ जाएगी। और अगर नफल नमाज है तो बीवी नमाज को तोड़कर शौहर के पास जाए, उसके दिल को मुतमिन करे, उसके जज्बात को महसूस करे, उसके लम्स को अपने दिल के करीब महसूस करे ताकि उसके दिल की हर तिश्नगी खत्म हो जाए। क्योंकि एक औरत के लिए उसके शौहर का हक अल्लाह के नजदीक बहुत कीमती है। अल्लाह ने बीवी को शौहर के लिए एक ऐसी चादर बनाया है जो उसके दिल की हर परेशानी, हर बेचैनी, हर तिश्नगी को अपने लम्स से सुकून अता करती है। अगर शौहर अपनी बीवी को नमाज के दौरान बुलाता है तो बीवी को चाहिए कि वो शौहर के दिल की कैफियत को महसूस करे, उसके दिल के अंदर की हर तड़प को समझे, उसके जज्बात को अपने लम्स से मुतमिन करे ताकि उसके दिल की बेचैनी खत्म हो जाए और वो सुकून पाकर अपने रब की इबादत में वापस लौट जाए। याद रखो, नमाज अल्लाह के कुर्ब का वो जरिया है जिससे बंदा अपने रब के करीब हो जाता है। लेकिन शौहर का दिल, उसकी रजा, उसकी मोहब्बत और उसकी तस्कीन भी अल्लाह के यहाँ बहुत कीमती है। एक औरत के लिए उसका शौहर उसका जन्नत का दरवाजा है। अगर वो उसके दिल को मोहब्बत और उल्फत से भर दे तो उसके लिए नमाज भी रहमत बन जाएगी और शौहर का दिल भी उसके लिए सुकून की जन्नत बन जाएगा। प्यारी बहनों, याद रखो, नमाज वो इबादत है जिससे बंदा अपने रब के करीब हो जाता है, अपनी रूह को पाकीज़गी बख्शता है और अपने दिल के बोझ को हल्का कर लेता है। लेकिन एक औरत के लिए उसका शौहर भी अल्लाह की तरफ से अता की गई एक अजीम नेमत है। शौहर की रजा, उसकी खुशी, उसकी मोहब्बत को हासिल करना भी इबादत का एक अहम हिस्सा है। जब शौहर अपनी बीवी को हमबिस्तरी के लिए बुलाता है तो बीवी के लिए जरूरी है कि वो उसके दिल को तस्कीन दे, उसकी ख्वाहिशात को पूरा करे, उसे अपने लम्स के जरिए वो सुकून दे जो उसके दिल की बेचैनी को खत्म कर दे। बीवी का लम्स उसके शौहर के लिए वो मरहम है जो उसके दिल के हर जख्म को भर देता है। लेकिन अगर नमाज के दौरान शौहर अपनी बीवी को बुलाता है तो बीवी को चाहिए कि वो अक्ल, हिकमत और मोहब्बत के साथ फैसला करे। अगर नमाज फर्ज है
تو اسے نماز کو مکمل کرنا چاہیے۔